मोहतरम दोस्तों, आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान की यूट्यूब हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कैंडल सामने आ चुका है। वो यूट्यूबर जिसे लाखों लोग हंसी मजाक और गेमिंग की दुनिया का बादशाह समझते थे, आज जेल की सलाखों के पीछे अपने अंजाम का इंतजार कर रहा है। और हम बात कर रहे हैं डक्की भाई सादुर रहमान की। सोचने की बात यह है कि आखिर वो बंदा जो हमेशा अपने फैंस को एंटरटेन करता था, आज इन्हीं फैंस के सामने मुजरिम बनकर क्यों खड़ा है। क्या वाकई इसने कौम को जुआ खेलने पर मजबूर किया? क्या इसने मुल्क के अरबों रुपए इन गैर कानूनी ऐप्स के जरिए बाहर भेजे? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस गंदे धंधे में सिर्फ एक ही यूट्यूबर शामिल है या और भी बड़े बड़े नाम हैं जो आने वाले वक्त में सलाखों के पीछे हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं खतरनाक गेमिंग ऐप्स के बारे में बात करेंगे। वो ऐप्स जो नौजवानों के ख्वाब लूट रही हैं, मासूम और गरीब आवाम का खून पसीने का पैसा हड़प कर रही हैं और इन्फ्लुएंसर को करोड़ों रुपए देकर अपनी तशहीर पर मजबूर कर रही हैं। ये सब कैसे होता है और किस तरह लोग बगैर जाने अपनी हर जेब काट कर इनके जाल में फंस जाते हैं, ये सब आज हम हकीकत के साथ आपको बताएंगे। तो दोस्तों, इस केस की इब्तिदा लाहौर के एयरपोर्ट से होती है, जहां एक ऐसा मंजर पेश आया जिसने हर देखने वाले को हैरान कर दिया। डक्की भाई एक इन्फ्लुएंसर है, लाखों फॉलोअर्स रखते हैं। ऐसे में जब इन्हें एयरपोर्ट पर रोक कर पकड़ा गया तो कुदरती तौर पर लोग जमा होना शुरू हो गए। हर कोई सवाल करने लगा कि आखिर एक मशहूर शख्सियत को इस तरह गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। कुछ ही देर बाद मीडिया पर खबरें गर्दिश करने लगीं कि इन्हें कौमी साइबर क्राइम एजेंसी की दरख्वास्त पर हिरासत में लिया गया है और इल्ज़ाम ये था कि सादुर रहमान ने अपने यूट्यूब चैनल पर गैर कानूनी गेमिंग और बैटिंग ऐप्स को ना सिर्फ प्रमोट किया बल्कि लाखों लोगों को इनके जाल में फंसाया। कहा गया ये वो ऐप्स हैं जो लालच देकर आवाम से पैसा उड़ाती हैं और आखिरकार इनकी जेब खाली कर देती हैं। दोस्तों, तहकीकात मजीद आगे बढ़ी तो मालूम हुआ कि मामला और संजीदा है। जब डक्की भाई का मोबाइल फोन कब्जे में लिया गया और इसकी डिजिटल फ्रांसिंग जांच हुई तो ऐसे शवाहिद सामने आए जिन्होंने केस को मजबूत कर दिया। ईमेल्स, चैट रिकॉर्ड्स और पेमेंट ट्रांजैक्शंस ये बताते थे कि इन ऐप्स ने वाकई इन्हें बड़ी रकम दी ताकि वो अपने फॉलोअर्स को लालच देकर इनके प्लेटफॉर्म पर लाएं। यूं ये ना सिर्फ एक आम गिरफ्तारी ही रहे बल्कि एक पूरा स्कैंडल खुलकर सामने आ गया। वो यूट्यूबर जिसे लोग सिर्फ हंसी मजाक का फनकार समझते थे, हकीकत में एक अलग चेहरा निकला। वो इंसान जो आए दिन नई गाड़ियां खरीद कर शो करता, नित नए घर और महंगी चीजें दिखाकर व्लॉग्स बनाता, कभी उम्रे और कभी हज की वीडियोस डालकर नेकी का तासर देता। असल में ये सब सहूलतें इस पैसे से आ रही थी जो हलाल नहीं बल्कि हराम था। वही पैसा जो मासूम आवाम की जेबों से इन खतरनाक बैटिंग ऐप के जरिए लूटा गया था। लेकिन अब खेल खत्म हो चुका है, क्योंकि सादुर रहमान उर्फ डक्की भाई को NCCA और FIA ने बाकायदा गिरफ्तार कर लिया है। इन पर वो मुकदमा दर्ज किया गया है जिसे कोई आम मुकदमा नहीं कहा जा सकता। ये इल्ज़ाम सिर्फ यूट्यूब पर इश्तिहार चलाने का नहीं बल्कि कौम के अरबों रुपए डूबने और आवाम को धोखा देने का है। तहकीकात में ये भी सामने आया है कि डक्की भाई ने न सिर्फ गैर कानूनी बैटिंग और गेमिंग ऐप को प्रमोट किया बल्कि इनसे बड़े पैमाने पर पैसे भी वसूल किए जो वो अपनी रोज़मर्रा की शान शौकत, गाड़ियों, महंगे गैजेट्स और बैरून मुल्क सफ़र पर खर्च करते हैं। इस मुकदमे में इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 की दफात शामिल की गई हैं, खास तौर पर सेक्शन 13, 14, 25 और 26 जो ऑनलाइन फ्रॉड, गैर कानूनी ट्रेड और धोखाधड़ी पर लागू होते हैं। साथ ही पाकिस्तान पैनल कोड की दफा 420 भी लगाई गई है। यानी सीधा इल्ज़ाम ये है कि सादुर रहमान और डक्की भाई ने अपने फ़ैन फॉलोइंग का गलत इस्तेमाल करके हज़ारों पाकिस्तानियों को जाल में फंसाया, इनसे पैसा निकलवा कर इन ऐप्स की जेब में डाला और बदले में खुद करोड़ों कमाए। प्यारे दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि ये खतरनाक गेमिंग ऐप्स आवाम को किस तरह धोखा देती हैं। इनका पहला हदफ बड़े इन्फ्लुएंसर और यूट्यूबर्स होते हैं। ये जानते हैं कि अगर वो सीधे आवाम के पास जाएंगे तो कोई इन पर भरोसा नहीं करेगा, लेकिन अगर इन्हीं का पसंदीदा यूट्यूबर या मशहूर शख्सियत
ان ایپس کو پروموٹ کرے تو لوگ آنکھ بند کر اس ایپ پر بھروسہ کریں گے۔ یہ کمپنیاں انفلوئنسر کو لالچ دیتی ہیں اور لالچ بھی بہت بڑا۔ شرط یہ لگائی جاتی ہے کہ وہ ہماری ایپ کی ایک ویڈیو پر میں پروموشن کرے گا تو ہم اسے 10 لاکھ روپے سے کروڑ روپے تک دیں گے۔ صرف ایک ویڈیو کے بدلے میں اتنی بڑی رقم ملتی ہے کہ زیادہ تر یوٹیوبرز فوراً مان جاتے ہیں اور یہیں سے ان کا گندا کھیل شروع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایپ ریفرل سسٹم بھی دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص کسی یوٹیوبر کے ریفرل لنک سے ایپ جوائن کرتا ہے، $100 لگاتا ہے تو اس میں سے $90 انفلوئنسر کو مل جاتے ہیں، جبکہ صرف $10 کمپنی کے پاس جاتے ہیں۔ اب سوچئے کہ جب ایک انفلوئنسر کو اتنا بڑا حصہ دیا جائے تو کیسے انکار کرے گا؟ وہ بار بار اپنی ویڈیوز میں کہے گا کہ یہ ایپ بہت زبردست ہے اور اس سے کمائی بہت آسان ہے۔ شروع میں یہ ایپ تھوڑا سا منافع دکھاتی ہے تاکہ آپ کو یقین ہو جائے۔ کوئی $100 ڈالتا ہے، اگلے دن دیکھتا ہے کہ وہ 150 ہو گئے، لوگ خوش ہو کر مزید پیسے ڈالتے ہیں، لیکن جیسے ہی بڑی رقم جمع ہو جاتی ہے اچانک اکاؤنٹ بلاک ہو جاتا ہے۔ یہ ایپ آپ کی انویسٹمنٹ کھا جاتی ہے اور یوں آپ کی ساری جمع پونجی لمحوں میں غائب ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ حقیقت ہے۔ یہ ایپ صرف لالچ کا کھیل کھیلتی ہے۔ ایک طرف عوام کو بڑے خواب دکھا کر لوٹتی ہے اور دوسری طرف انفلوئنسر کو رشوت دے دے کر اپنے جال میں شامل کر لیتی ہے۔ بیچارہ عام آدمی تو اپنے فیورٹ یوٹیوبر پر بھروسہ کرتا تھا، سوچتا ہے کہ یہ ہمارے خیر خواہ ہیں، لیکن حقیقت میں وہی یوٹیوبر اپنی ذات عیاشی کے لیے اپنے ہی فینس کو اندھے کنویں میں دھکیل رہا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب FIA اور NCC نے تحقیقات کی تو صرف ایک یا دو ویڈیوز نہیں بلکہ درجنوں کلپس ملے جن میں ان ایپس کو پروموٹ کیا جا رہا تھا۔ ساتھ ہی موبائل سے ملنے والے چیٹ ریکارڈ اور پیمنٹ پروف بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ یہ سب کچھ منصوبہ بندی کے تحت ہو رہا تھا۔ دوستو، اس پورے اسکینڈل میں صرف ڈکی بھائی نہیں بلکہ اور بھی بڑے بڑے نام سامنے آ رہے ہیں۔ تحقیقات کے دوران پتہ چلا ہے کہ مشہور یوٹیوبر رجب بھٹ بھی اس کھیل میں شامل رہے ہیں۔ اسی طرح کمل آفتاب اور ذوالقرنین حیدر جیسے انفلوئنسر کے نام بھی سامنے آ رہے ہیں، لیکن سب سے چونکا دینے والا نام جو اب سامنے آ رہا ہے وہ ہے وسیم اکرم کا۔ جی ہاں، وہی وسیم اکرم جنہیں کرکٹ کی دنیا میں کنگ آف سوئنگ کہا جاتا ہے، وہی وسیم اکرم جنہیں پاکستان کی پہچان سمجھا جاتا ہے۔ ان پر بھی الزام ہے کہ انہوں نے انہی کمپنیوں سے معاہدے کیے اور اپنے پلیٹ فارم پر ان کی ایپس کی تشہیر کی ہے۔ یہ خبر عوام کے لیے کسی دھماکے سے کم نہیں، کیونکہ لوگ انہیں کرکٹ کا ہیرو سمجھتے ہیں، لیکن اگر یہ الزامات درست ثابت ہو گئے تو ان کا نام بھی ایک بڑے اسکینڈل کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے ادارے ان سب بڑے ناموں پر بھی ایک جیسا ہاتھ ڈال پائیں گے یا پھر ہمیشہ کی طرح چھوٹے موٹے نامی قربانی کا بکرا بنیں گے اور بڑے لوگ بچ کر نکل جائیں گے؟ آپ کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ حقیقت زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی جان سکے کہ نام نہاد ہیروز کے پیچھے اصل چہرہ کیا چھپا ہوا ہے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسا چونکا دینے والے حقائق اور انکشافات لے کر آتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیروں خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔